प्रमुख भाई तारिक हाशिम मौजूद है, शफक साहब, आफाक साहब, सुनाएंगे रईस भाई, सुनाएंगे ज़फीर भाई। मतलब बोलता हूँ वासिफ भाई समात फरमाएं कि खातों से मतलब समात फरमाएं कि बोलता हूँ कि तड़प रहे थे जो मेराजे जिंदगी के लिए, तड़प रहे थे जो मेराजे जिंदगी के लिए, वो लफ्ज मैंने चुने आज शायरी के लिए। तड़प रहे थे जो मेराजे जिंदगी के लिए, तड़प रहे थे जो मेराजे जिंदगी के लिए, वो लफ्ज आज चुने मैंने शायरी के लिए, वो लफ्ज आज चुने मैंने शायरी के लिए। ये भी एक शेर समात हमें कि हर एक शख्स मसाइब में अपने उलझा है, हर एक शख्स मसाइब में अपने उलझा है, कहाँ से वक्त निकाले कोई किसी के लिए। हर एक शख्स मसाइब में अपने उलझा है, हर एक शख्स मसाइब में अपने उलझा है, कहाँ से वक्त निकाले कोई किसी के लिए, कहाँ से वक्त निकाले कोई किसी के लिए। सुफियान साहब मौजूद हैं, उनके हवाले से ये शेर मुझे भी बहुत पसंद है। पता हुआ वासिफ भाई की मौजूदगी में कोई कमी होगी, अक्सर हमारी रहनुमाई करते रहे हैं। वासिफ भाई तशरीफ फरमा है, आज बहराइच में नहीं है, पर अक्सर नात के मुशायरों में जो शुरुआती दौर था हम लोगों का, कोई लफ्ज़ी से कोई गलती होती थी तो फौरन उसको दुरुस्त कर दिया करते थे। आज भी मौजूद है, उसके सामने गज़ल पढ़ रहा हूँ, समात फरमाए कि वो लफ्ज आज चुने मैंने शायरी के लिए। मतलब शेर सुनेंगे कि लबों पे प्यार, दिलों में अदावतें लेकर, लबों पे प्यार, दिलों में अदावतें लेकर, जमाना हाथ बढ़ाता है दोस्ती के लिए। दिलों में प्यार, लबों पर अदावतें लेकर, दिलों में प्यार, दिलों में प्यार, लबों पर, लबों पे प्यार, दिलों में अदावतें लेकर, जमाना हाथ बढ़ाता है दोस्ती के लिए, जमाना हाथ बढ़ाता है दोस्ती के लिए। लबों पे प्यार, दिलों में अदावतें लेकर, जमाना हाथ बढ़ाता है दोस्ती के लिए। बगैर प्यास बुझाए ही कोई मर जाए, बगैर प्यास बुझाए ही कोई मर जाए। अब बड़ी अजीब सी मंजिल है ये नबी के लिए, बड़ी अजीब सी मंजिलों बगैर प्यास बुझाए ही कोई मर जाए। बड़ी अजीब सी मंजिल है ये नबी के लिए, बड़ी अजीब सी मंजिल है ये नबी के लिए। हालात हादरा जो हालात हमारे मुल्क के हैं, समाज फरमाए, बड़ी अजीब सी मंजिल है ये नबी के लिए, बड़ी अजीब सी मंजिल है ये नदी के लिए। शेर सुनेंगे कि अभी भी जुल्म के हामी है इस जमाने में, अभी भी जुल्म के हामी है इस जमाने में, खड़े हुए हैं जो जालिम की पैरवी के लिए। अभी भी जुल्म के हामी है इस जमाने में, खड़े हुए हैं जो अभी हामी है इस जमाने में, खड़े हुए हैं जो जालिम की पैरवी के लिए, खड़े हुए हैं जो जालिम की पैरवी के लिए, खड़े हुए हैं जो जालिम की पैरवी के लिए। ये भी शेर सुन लीजिए कि खड़े हुए हैं जो जालिम की पैरवी के लिए, खड़े हुए हैं वफा की राह में जो साथ साथ चल न सका, वफा की राह में जो साथ साथ चल न सका, वफा की राह में जो साथ साथ चल न सका। मैं लिख रहा हूँ गजल आज तक उसी के लिए। वफा की राह में, वफा की राह में जो साथ साथ चल न सका, मैं लिख रहा हूँ गजल आज तक उसी के लिए। मैं लिख रहा हूँ गजल आज तक उसी के लिए। सियाह रात अंधेरों में, सियाह रात उजालों में अब तो बदलेगी, सियाह रात उजालों में अब तो बदलेगी। जला दिया है नशे मन को रोशनी के लिए। सियाह रात उजालों में अब तो बदलेगी। जला दिया है नशे मन को रोशनी के लिए, जला दिया है नशे मन को रोशनी के लिए, जला दिया है
نشے من کو روشنی کے لیے یہ شعر اگر یاد آ جاتا سناتا ہوں کہ جلا دیا ہے نشے من کو روشنی کے لیے، جلا دیا ہے نشے من کو روشنی کے لیے، ہوائیں بدلی ہوئی ہے یہ آج کل کیسی، ہوائیں بدلی ہوئی ہے یہ آج کل کیسی کہ سانس لینا بھی دوبھر ہے آدمی کے لیے، ہوائیں بدلی ہوئی ہے یہ آج کل کیسی کہ سانس لینا بھی دوبھر ہے آدمی کے لیے، کہ سانس لینا بھی دوبھر ہے آدمی کے لیے۔ اور مقطع بھی سن لیں محبتوں کے ساتھ میں کہ سانس لینا بھی دوبھر ہے آدمی کے لیے، کہ سانس لینا بھی دوبھر ہے آدمی کے لیے، کہ ساتھ اجالے فوق میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ سنیے گا مقطع سنیے گا کہ اجالے فوق میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اما میرا وجود ہی خطرہ ہے تیرگی کے لیے، اجالے فوق میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اجالے فوق میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، میرا وجود ہی خطرہ ہے تیرگی کے لیے، اجالے فوق میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، میرا وجود ہی خطرہ ہے تیرگی کے لیے، اجالے فوق میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، میرا وجود ہی خطرہ ہے تیرگی کے لیے، ابھی بھی ظلم کے حامی ہے اس زمانے میں، کھڑے ہوئے ہیں جو ظالم کی پیروی کے لیے، کھڑے ہوئے ہیں جو ظالم کی پیروی کے لیے، لبوں پہ پیار دلوں میں عداوتیں لے کر زمانہ ہاتھ بڑھاتا ہے دوستی کے لیے۔ ایسا کہاں امیری میں، کیا کہنے سنیں گے کہ لطف ایسا کہاں امیری میں، اما جو میسر ہوا فقیری میں، لطف ایسا کہاں امیری میں، لطف ایسا کہاں امیری میں جو میسر ہوا فقیری میں۔ شعر سواد میں کہ عشق بوڑھا کبھی نہیں ہوتا، عشق بوڑھا کبھی نہیں ہوتا، اما لا داخل ہو عہد پیری میں، عشق بوڑھا کبھی نہیں ہوتا، عشق بوڑھا کبھی نہیں ہوتا، لا داخل ہو عہد پیری میں، عشق بوڑھا کبھی نہیں ہوتا، لا داخل ہو عہد پیری میں۔ ایک مطلب آخر میں پڑھتا ہوں، ایک شعر پڑھتا ہوں، فہرست بہت طویل ہے لہذا جلدی سے پڑھ کر اپنی جگہ لیتا ہوں کہ لا داخل ہو عہد پیری میں، عشق بوڑھا کبھی نہیں ہوتا، لا داخل ہو عہد پیری میں۔ مرنا سماج میں کہ ہر ایک اپنے عمل کا حساب لکھیں گے، ہر ایک اپنے عمل کا حساب لکھیں گے، ہم آنسوؤں سے غزل کی کتاب لکھیں گے، ہم آنسوؤں سے غزل کی کتاب لکھیں گے۔ صدر مشاعرہ کی دعائیں کہیں گے مدر سعید صاحب خالد حاشم صاحب شیخ پیدر فرمایا کہ ہم آنسوؤں سے عطاف آفات حنیم صاحب اچھی فرمایا عطاف حنیم صاحب سب کی دعائیں جائیں گے۔ شیخ پڑھتا ہوں کہ ہم آنسوؤں سے غزل کی کتاب لکھیں گے۔ دو کوئی شیخ سنیں کہ ہمارے نام اعمال میں فرشتے بھی، ہمارے نام اعمال میں فرشتے بھی ادب شناس ہے فن کا ثواب لکھیں گے، ہمارے نام اعمال میں ہمارے نام اعمال میں فرشتے بھی، ہمارے نام فرشتے بھی، ہمارے نام فرشتے بھی ادب شناس ہے فن کا ثواب لکھیں گے، ہمارے نام اعمال میں فرشتے بھی ادب شناس ہے فن کا ثواب لکھیں گے۔ کہ کسی کا حسن ہمارے بھی ہے تصور میں، کسی کا حسن ہمارے بھی ہے تصور میں، ہمیں چاند درون نقاب لکھیں گے، کسی کا حسن ہمارے بھی ہے تصور میں، کسی کا حسن ہمارے بھی ہے تصور میں، ہمیں چاند
दरूने नकाब लिखेंगे सनद के तौर पे रख लेंगे फोक सच ये सनद के तौर पे रख लेंगे फोक सनद के तौर पे रख लेंगे फोक सनद के तौर पे रख लूंगा फोक सच ये है हमारे हक में वो जो भी खिताब लिखेंगे हमारे सनद के तौर पे रख लूंगा फोक सनद के तौर पे रख लेंगे फोक हम उसको हमारे हक में वो जो भी खिताब लिखेंगे। हज़रात मैंने अपने हिस्से की सादत मैंने अपना कलाम उस्तादों के रूबरू बतौर इस्लाह रखा अगर कोई कमी होगी तो दुरुस्त फरमा दीजिए। जिंदाबाद।